बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। डर के मारे हम बिस्तरी ना करना। हज़रत सैयदना इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हम बिस्तरी करना जन्नत की लज़्ज़तों में से एक लज़्ज़त है। हज़रत सैयदना जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इंसान को हम बिस्तरी की ऐसे ही ज़रूरत है जैसे कि ग़ज़ा की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब जन्नती अपनी बीवी के पास होगा तो वो ना इससे उकताएगा और ना इसकी बीवी इससे उकताएगी। ये जब भी इसके पास आएगा इसे कंवारी पाएगा, ना ही मर्द का जिक्र सुस्ती करेगा, ना ही बीवी की फ्रिज को शिकायत होगी। इस दौरान इन्हें निदा दी जाएगी कि तुम दोनों में से कोई भी सैर नहीं होगा और ना मनी निकलेगी। जन्नती मर्द से कहा जाएगा, तेरे लिए और भी बहुत सी बीवियां हैं। वो एक एक करके सबके पास जाएगा। जिस बीवी के पास भी जाएगा वो कहेगी, वल्लाह मैंने न जन्नत में कोई तुझसा हसीन देखा और ना किसी को तुझसे ज़्यादा महबूब बनाया। कुछ लोग अपनी बीवी से हर रोज़ हम बिस्तरी करते हैं, कुछ लोग हफ्ते में एक बार और कुछ लोग डर के मारे महीने में एक बार ही हम बिस्तरी करते हैं। ये दोनों सूरतें नुकसानदेह हैं। दौरान हम बिस्तरी अगर मर्द का इंजाल जल्द हो जाता हो तो इसे चाहिए कि चने ज़्यादा खाया करे। हम बिस्तरी के दौरान मर्द का आज़ू तनासल ढीला हो जाता हो तो इसे चाहिए कि हम बिस्तरी से पहले कुछ देर सो जाया करें, यानी नींद पूरी करके हम बिस्तरी किया करें। बकौल हकीम राजी, कसरत से हम बिस्तरी बूढ़ों को मौत की नींद सुलाता है, जवान को बूढ़ा, मोटों को दुबला और दुबले आदमियों को मुर्दा बनाता है। बस बगैर शहवत सादक और इंतशार कामल हम बिस्तरी नहीं करनी चाहिए। हर मर्द और औरत में शहवत यकसा नहीं होती। किसी मर्द में शहवत बहुत ज़्यादा और किसी मर्द में बहुत कम होती है, और यही हाल औरतों का है कि किसी औरत में शहवत ज़्यादा और किसी में बहुत कम होती है। जिस तरह मर्द का इरादा हम बिस्तरी करने का हो तो अपनी बीवी से सुबह ही इसका जिक्र कर दे, ताकि वो अपने जिस्म को पाक साफ कर ले और मुयसहार दूर कर ले और ख़ुद को आरास्ता कर ले। बेशतर इतला से औरत पर भी शौक़ हम बिस्तरी मस्तूर हो जाता है तो दोनों को हम बिस्तरी का पूरा लुत्फ़ ज़रूर हासिल होता है। अगर हम बिस्तरी के वक्त पेशाब का शदीद तकाजा ना हो तो खामखा पेशाब ना करें, वरना अज़ू का इंतशार जल्द ख़त्म हो जाएगा। मर्द औरत का हमेशा एक ही बिस्तर में सोना ज़ाफ़ बहा पैदा करता है। किसी गैर के मकान में या किसी ऐसी जगह जहां अचानक किसी के आ जाने का खौफ हो हम बिस्तरी ना करें। ऐसी हालत में लुत्फ़ मुबाशरत हासिल नहीं होता और कमज़ोरी पैदा होती है। भरे हुए पेट के हालत में हम बिस्तरी करने से इंजाल जल्द होता है। पेशाब ज़ोर से मालूम होने के वक्त हम बिस्तरी करने से मसाना और पेशाब की नाली में अमराज पैदा हो जाते हैं, और पखाना ज़ोर से मालूम होते वक्त हम बिस्तरी करने से बवासीर वगैरह अमराज मकात लाहक होते हैं। अगरचे मर्द की हम बिस्तरी की ख्वाहिश पूरी हो जाती है, बसा औक़ात इस नामुकम्मल मुबाशरत से जिसमें औरत को इंजाल नहीं हो पाता और औरत को नागवार मालूम होता है और असाबी बीमारियां वगैरह में मुबतला हो जाती है, हम बिस्तरी से बेरगबती और शोहर से नफ़रत करने लगती है। शरीयत इस्लाम में हम बिस्तरी के लिए कोई ख़ास वक्त नहीं बताया गया। शरीयत में अलावा नमाज के औक़ात के दिन और रात के हर हिस्से में हम बिस्तरी करना जायज़ है, लेकिन बुज़ुर्गों ने कुछ ऐसे औक़ात बताए हैं जिनमें हम बिस्तरी करना सेहत के लिए फ़ायदा मंद है। हज़रत इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह अहयाउल उलूम में उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत करते हैं, फरमाती हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के आखिरी हिस्से में तकरीबन 2 बजे से लेकर फजर की अजान से पहले जब वितर की नमाज पढ़ चुके होते तो अगर आपको अपनी किसी बीवी की हाजत होती तो इनसे मुबाशरत फरमा देते। मुख्तलिफ हदीस में मनकूल है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशा की नमाज़ पढ़ते और सिर्फ इशा के वितर नहीं पढ़ते, फिर आप कुछ घंटे आराम फरमाते
اور پھر اٹھ بیٹھتے اور تہجد کی نماز پڑھتے اور کچھ نفل نمازیں ادا فرماتے اور آخر میں عشاء کے وطر پڑھتے۔ اس کے بعد اگر آپ کو اپنی کسی بیوی کی حاجت ہوتی تو ان سے مباشرت فرماتے، اگر حاجت نہ ہوتی تو آپ آرام فرماتے، یہاں تک کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نماز فجر کے لیے اذان کے وقت آپ کو اطلاع دے دیتے۔ اس حدیث کی اتحاد امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، رات کے پہلے حصے تقریباً رات 9 بجے سے 12 بجے کے درمیان میں صحبت کرنا مکروہ ہوا ہے، مگر گناہ نہیں، کیونکہ صحبت کے بعد پوری رات ناپاکی کی حالت میں سونا پڑے گا۔ حضرت امام فقیہ ابلیس رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب استاد الشریف میں نقل فرماتے ہیں، مباشرت کے لیے سب سے بہتر وقت رات کا آخری حصہ ہے، یعنی تقریباً رات 2 بجے سے 4 بجے کے درمیان، کیونکہ رات کے پہلے حصے میں پیٹ غذا سے بھرا ہوتا ہے اور بھرے پیٹ میں مباشرت کرنے سے صحت کو نقصان ہے، جبکہ رات کے آخری حصے میں صحبت کرنے سے فائدہ ہے۔ جیسے آدمی دن بھر کا تھکا ہوتا ہے اور رات کے پہلے حصے میں اس کی نیند ہو جاتی ہے، جس سے اس کے دن بھر کی تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ دوسرا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ رات کے آخری حصے تک کھانا اچھی طرح ہضم ہو جاتا ہے۔ اتباع کی تحقیق کے مطابق پیٹ بھرا ہونے کی حالت میں مباشرت نہیں کرنی چاہیے کہ اس سے اولاد کند ذہن پیدا ہوتی ہے، اور ایک غیر مسلم ڈاکٹر کے بقول پیٹ بھرا ہونے کی حالت میں اگر مباشرت کی جائے تو انزال جلد ہوتا ہے، معدہ کمزور، ہاضمے کی قوت کمزور ہو جاتی ہے اور جگر پر ورم اور شوگر وغیرہ کے امراض ہو جاتے ہیں۔ یہ تمام باتیں حکمت کے مطابق ہیں۔ شرع میں ہم بستری کے لیے کوئی خاص وقت متعین نہیں کہ اس متعین وقت پر مباشرت کی جائے اور دیگر اوقات میں کرنا ناجائز یا گناہ ہو۔ شریعت کے مطابق ہر وقت صحبت کی اجازت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ازواج مطہرات سے دن اور رات کے دیگر وقتوں میں مباشرت کرنا ثابت ہے۔ ہاں، کچھ دنوں کی فضیلت احادیث میں وارد ہے، جیسا کہ حجۃ الاسلام سیدنا امام محمد غزالی رحمۃ اللہ علیہ نقل فرماتے ہیں کہ بعض علماء نے شب جمعہ اور دن جمعہ کو مباشرت کرنا مستحب کہا ہے۔ حضرت علی، حضرت ابو ہریرہ اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہم سے روایت ہے کہ ہر مہینے کی چاند رات اور چاند کی 15ویں شب اور چاند کے مہینے کی آخری شب مباشرت کرنا مکروہ ہے، کہ ان راتوں میں جمعہ کے وقت شیطان موجود ہوتے ہیں، تاکہ یہ ہے کہ ان راتوں میں مباشرت جائز ہے، لیکن احتیاط اسی میں ہے کہ مباشرت کرنے سے ان راتوں میں پرہیز کریں۔ اذان اور نماز کے اوقات میں بھی مباشرت نہیں کرنی چاہیے۔ بزرگان دین فرماتے ہیں کہ اذان اور نماز کے مباشرت کرنے سے اولاد نافرمان اور مذہب سے بیگانہ ہوتی ہے۔ محترم ناظرین، اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ بیوی سے جمعرات کو یا شب جمعہ میں ہم بستری کرنے کے لیے کیوں کہا جاتا ہے، یا ہم بستری شب جمعہ میں کرنا کیوں ضروری ہے۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارا بیوی سے ہم بستری کرنا بھی اللہ تعالیٰ کے ہاں صدقہ شمار ہوتا ہے۔ عرض کیا گیا، یا رسول اللہ، جب کوئی ہم میں سے بتقاضۂ شہوت ہم بستری کرتا ہے تو اس میں بھی اجر مقرر ہے؟ یہ بات ہماری سمجھ میں نہیں آئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے بتاؤ، اگر کوئی شخص حرام طریقے سے اپنی حاجت پوری کرے گا تو وہ گنہگار ہوگا کہ نہیں؟ اس طرح اگر وہ حرام کے بجائے حلال راستہ اختیار کرے گا تو اس میں اسے ثواب ملے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تم میں سے کسی کے لیے مشکل یا ناممکن ہے کہ ہر جمعرات بیوی سے جمع کرے اور وہ اجر پائے، ایک اپنے غسل کا اور دوسرا بیوی کے غسل کا؟ یعنی جب ہم بستری روزمرہ زندگی کا حصہ ہی ہے تو کیا یہ بہتر نہیں کہ جمعرات کو ملحوظ رکھا جائے تاکہ اجر بھی ملے اور معمولات جمعہ کے دوران طبیعت بھی مضطرب نہ ہو؟ یہی وجہ ہے کہ جمعرات کو ہم بستری مستحب ہے۔ اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے۔
اگر ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔